अस्सलामुअलैकुम, BTV न्यूज़ के साथ मैं हूँ राबेल अशरफ। शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। जजेस के सेमिनार में चीफ गेस्ट उसे बुलाया गया जिसे सुप्रीम कोर्ट ने सजा दी। जहलम में अलकादर यूनिवर्सिटी के एकेडमिक ब्लॉक की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म इमरान खान का मगरबी कल्चर को तबाही की बड़ी वजह करार देते हुए कहना था कि इस वक्त यूनिवर्सिटियों में तहकीक की जरूरत है। मैं प्राइम मिनिस्टर यूनिवर्सिटी बना रहा हूँ जो दुनिया की आला यूनिवर्सिटी होगी। सिंध और बलूचिस्तान में CNG स्टेशन को 2.5 माह के लिए गैस की फरहमी बंद। SHGC ने इस हवाले से एक ट्वीट की जिसमें बताया कि दोनों सूबों की जनरल इंडस्ट्रीज के कैप्टिव पावर प्लांट्स को 3 माह गैस नहीं मिलेगी। कंपनी ने सर्दियों में घरेलू सार्फिन को गैस की बिला तातुल फरहमी यकीनी बनाने के लिए ये फैसला किया। एक्सपोर्ट इंडस्ट्रीज और फर्टिलाइजर सेक्टर को सप्लाई जारी रहेगी। कनाडा में कोरोना की नई किस्म ओमिक्रॉन के 2 केसेस तस्दीक। इन अफराद ने हाल ही में नाइजीरिया का सफर किया था। दोनों मरीज आइसोलेशन में हैं, जबकि सेहत आमा के हुकाम का कहना है कि मुमकिन राब्तों का सुराग लगा रहे हैं। कैनेडियन वजीर सेहत के मुताबिक मुल्क में टेस्टिंग और मॉनिटरिंग जारी है, जबकि तवक्को है कि नई किस्म के दीगर केसेस भी कनाडा में पाए जाएंगे। स्टॉक मार्केट में मुसलसल मंदी के बाद तेजी का रुझान। कारोबारी दिन के पहले रोज पीर को पाकिस्तान स्टॉक मार्केट इंडेक्स में 900 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा। गुज़िश्ता हफ्ते जुमे को भी स्टॉक मार्केट में मुसलसल मंदी के बाद मुस्बत तब्दीली देखी गई और इंडेक्स में 300 से ज्यादा पॉइंट्स का इजाफा हुआ। स्टॉक मार्केट इंडेक्स में तेजी का सिलसिला आज भी जारी। असद उमर ने ओमिक्रॉन को पाकिस्तान आने से रोकना नामुमकिन करार दे दिया। इस्लामाबाद में डॉक्टर फैसल सुल्तान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए असद उमर ने कहा कि कोरोना का नया वेरिएंट इंतहाई खतरनाक है जो दुनिया भर में फैल रहा है और नई किस्म से मुतालिक NCOC ने कुछ फैसले किए हैं। हाई रिस्क एरिया में टेस्टिंग की इस्तेदाद बढ़ाने का फैसला किया है। इसके साथ कोरोना टेस्टिंग में तेजी लाने और मौसर बनाने का भी फैसला किया गया है। नई किस्म के खिलाफ वैक्सीनेशन ही बचाव का मौसर जरिया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अत्तर मिनुल्लाह कहते हैं सियासी कुव्वतें मुख्तलिफ बयानिए बनाती हैं मगर अदालत नहीं आती। फर्ज करें साकिब निसार ऑडियो दुरुस्त भी है तो असल क्लिप कहाँ और किसके पास है? क्या हम उनके हाथ में खेलें जिन्होंने ये सब किया? चीफ जस्टिस ने सवाल उठा दिया। ऑडियो टेप स्कैंडल की तहकीकात के लिए दायर दरख्वास्त काबिल समात होने पर दलाइल मांग लिए। समात 8 दिसंबर तक मुलतवी। मुशीर एहतसाब शहजाद अकबर ने शरीफ खानदान पर कड़ी तनकीद। ट्वीट में लिखा, उनके टेप्स के कारोबार में काफी बरकत पड़ रही है। ये कैसा खानदान है? चचा जजों को दबाते थे और भतीजी ने सहाफती इदारों को तबाह बर्बाद कर दिया। लीगी रहनुमा ना बोलते हैं, ना देखते हैं और ना ही सुनते हैं। मिनी बजट के बजाय इमरान नियाजी इस्तीफा दें। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ की हुकूमत पर वार। कहा, मिनी बजट कौमी सलामती के लिए खतरे की घंटी है। दिफाई सलाहियत हुकूमती निज़ाम मफलूज होने के खदशात हैं। मिनी बजट मंजूरी का मतलब मुल्क अवाम के मुस्तकबिल पर गुलामी की मोहर होगा। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में CTD के इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन। 6 मुबैना दहशतगर्द गिरफ्तार। मुलजिमान के कब्जे से दस्ती बम, जदीद असलाह और भारी मिकदार में बारूदी मवाद बरामद। मुख्तलिफ अजला में 29 ऑपरेशन के दौरान 30 मुश्तबा अफराद से पूछगछ। तर्जुमान CTD का कहना है कि मुलजिमान का ताल्लुक मुख्तलिफ कलम जमातों से है। पाकिस्तान में कोरोना वायरस से 24 घंटों में मजीद 9 अमवात। मजमूई अमवात 28,718 हो गई। कोरोना के 176 नए केसेस रिपोर्ट। मजीद 29,530 टेस्ट किए गए। मुस्बत केसेस की शरह 0.59 रही। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में डेंगू के वार। कातिल मच्छर के काटने से बीमार होकर दर्जनों अफराद अस्पताल पहुंच गए। पंजाब में 24 घंटों के दौरान डेंगू के 74 नए केसेस रिपोर्ट। सूबे में मोहलिक बुखार से मुतासर अफराद की तादाद 25,000 से तजावुज कर गई। खैबर पख्तूनख्वा में भी 36 नए केसेस सामने आने पर डेंगू मुतासरीन की मजमूई तादाद 10,370 हो गई। मुल्क भर में 12 रोजा खसरा और रुबैला मुहिम इख्तिताम पजीर हो गई। मुहिम के दौरान 9,27,40,000 से जायद बच्चों को खसरा और रुबैला से बचाव के टीके लगाए गए। कराची में सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर नस्ला टावर को गिराने के लिए ऑपरेशन छठे रोज भी जारी। भारी मशीनरी इमारत की छत पर मौजूद। इंतजामिया की जानिब से दफा 144 लगा दी गई। सड़क आम ट्रैफिक के लिए बंद। सिंध भर के बल्दियाती मुलाजमीन की हड़ताल के बाइस कराची में कचरा उठाने का काम रुक गया। सिंध भर के बल्दियाती मुलाजमीन ने महकमा खजाना से बराह रास्त तनख्वाहें न मिलने पर एहतजाज का ऐलान किया है और आज से गैर मुय्यना मुद्दत तक काम छोड़कर हड़ताल शुरू कर दी। कराची में लांडी बच्चा जेल के सामने 2 मुसाफिर बसें टकरा गई। हादसे में 3 अफराद जाँ बहक और 4 जख्मी हो गए। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि कराची काठोर के करीब बस और ट्रक की टक्कर के नतीजे में 25 अफराद जख्मी हो गए। रेस्क्यू जराये के मुताबिक हादसे का शिकार बस हैदराबाद से कराची आ रही थी।
ملک بھر میں گیس کی قلت شدید ہو گئی، گھروں میں 3 وقت کا کھانا پکانا بھی مشکل ہو گیا، شہری ہوٹلوں سے کھانا خریدنے پر مجبور۔ کوئٹہ، پشاور، کراچی سمیت ملک کے مختلف شہروں میں عوام کو گیس کی قلت کا سامنا۔ ہوٹل مالکان نے گیس پریشر میں کمی کے باعث LPG سلنڈر کا استعمال شروع کر دیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ LPG سلنڈر کے استعمال کے باعث کھانا بھی قوت خرید سے باہر ہو گیا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں دھند کی شدت میں اضافے کے سبب سڑکوں پر آمد و رفت متاثر۔ موٹر وے M1 پشاور سے رشکئی تک دھند کی وجہ سے بند کر دی گئی۔ موٹر وے M3 فیض پور سے جڑاوالا تک دھند کی وجہ سے بند ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے سابق چیف جسٹس پاکستان جسٹس ریٹائرڈ ثاقب نثار کی مبینہ آڈیو کو نواز شریف کے کیس کے لیے غیر متعلقہ قرار دے دیا۔ فواد چودھری کا کہنا تھا کہ نواز شریف کا کیس 16 ججوں اور 3 چیف جسٹس صاحبان نے سنا، ایسے میں ایک جج کی آڈیو آنا یا نہ آنا غیر متعلقہ ہے۔ نواز شریف اور مریم نواز کو چاہیے کہ آڈیو کو عدالت میں پیش کریں۔ آڈیو کا تجزیہ کرنا اس جج کا کام ہے جو مریم نواز کا کیس سن رہے ہیں۔ کورونا ویرینٹ اومیکرون کے پیش نظر سندھ میں کورونا ویکسین کی بوسٹر ڈوز کو لازمی کرنے کا اصولی فیصلہ کیا گیا ہے۔ ویکسینیشن کی دونوں خوراک لگوانے والوں کو فائزر ویکسین بوسٹر ڈوز کے طور پر لگائی جائے گی۔ یورپی یونین کا کہنا ہے کہ عالمی وبا کورونا وائرس سے بچاؤ کی ویکسین تیار کرنے والی کمپنیوں کو اومیکرون کو مکمل سمجھنے کے لیے 2 سے 3 ہفتے درکار ہیں۔ اومیکرون کے باعث بین الاقوامی سفر کے مراکز سمجھے جانے والے ممالک نے سفری پابندیوں کا اعلان کر دیا۔ امریکہ، برطانیہ، قطر، سعودی عرب، کویت، ہالینڈ، انڈونیشیا، مراکش سفری پابندی عائد کرنے والے ممالک میں شامل۔ پنجاب کے مختلف علاقوں میں فضائی آلودگی کا راز برقرار، فصلوں کی باقیات جلانے، اینٹوں اور صنعتوں سے پھیلنے والا دھواں تاحال روکا نہیں جا سکا۔ لاہور، فیصل آباد، گجرانوالہ اور بھاولپور میں فضائی آلودگی بڑھنے لگی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر بھی رہا۔ پولیس کو اسموگ پر قابو پانے کے لیے ضلعی انتظامیہ اور اداروں کے ساتھ مل کر کارروائیاں کرنے کا حکم دیا گیا۔ جکارتہ فیشن ویک میں مشرقی اور مغربی طرز کے لباس کی نمائش ریمپ پر، جہاں ماڈلز مغربی طرز کے لباس پہن کر جلوہ گر ہوئیں، وہیں عبایا اور اسکارف کے دیدہ زیب ڈیزائن بھی پیش کیے گئے۔ برطانیہ میں طوفان ہارون کے باعث مختلف حادثات میں ہلاک افراد کی تعداد 3 ہو گئی۔ 100 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی ہواؤں نے درخت جڑوں سے اکھاڑ پھینکے۔ تیز ہواؤں اور طوفان کے باعث متعدد عمارتوں کو نقصان پہنچا اور 2.5 لاکھ گھر بجلی سے محروم ہیں۔ مختلف موٹر ویز اور شاہراہوں پر درخت گرنے یا برفباری کی وجہ سے گاڑیوں کی آمد و رفت میں رکاوٹ۔ مقبوضہ کشمیر میں حیدر پورہ جعلی مقابلے میں شہید ہونے والوں کی میتیں نہ دینے کے خلاف مقبوضہ کشمیر میں ہڑتال، کاروباری مراکز بند، وادی میں 3 دن سے انٹرنیٹ بھی بند۔ شہید 23 سالہ عامر مگرے کے والدین شدت غم سے نڈھال، میت کی حوالگی کے لیے دعائیاں۔ چٹگانگ ٹیسٹ کے چوتھے اور اہم دن کے کھیل کا آغاز، پہلے ہی اوور میں بنگلہ دیش کی 5ویں وکٹ 43 رنز پر گر گئی۔ میزبان ٹیم کی مجموعی برتری 87 رنز ہو گئی۔ کرنسی مارکیٹ میں امریکی ڈالر کی اونچی اڑان کا سلسلہ جاری، انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر کی قدر میں 89 پیسے اضافہ، ڈالر 176 روپے 35 پیسے پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کے دوران تیزی، 100 انڈیکس میں 450 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 44,564 پوائنٹس کی سطح پر پہنچ گیا۔ اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.btn.tv، لائک کیجیے ہمارا فیس بک پیج ptv.pk، فالو کیجیے ہمیں انسٹاگرام پہ ptv_pk، سبسکرائب کیجیے ہمارا یوٹیوب چینل بدر ٹیلی ویژن نیٹ ورک۔